बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं चौधरी मोहम्मद अकबर एडवोकेट। आज का जो मेरा टॉपिक है वो सिविल सर्वेंट्स के हवाले से है कि ऐसे मुलाजमीन जो प्रोविंशियल या फिर फेडरल गवर्नमेंट के तहत ढाक की बेस पे हैं या डेली वेजेस पे हैं या फिर कंट्रैक्ट बेस पे मुलाजमत कर रहे हैं और उनके कंट्रैक्ट की अगर मुद्दत ख़त्म होती है और बाद दोबारा उनको कंट्रैक्ट दिया जाता है और इसी तरह से अगर उनको रेगुलराइज नहीं किया जाता 1 साल के कंट्रैक्ट के बाद या फिर फर्दर 89 डेज़ के डेली वेजेस के कंट्रैक्ट के बाद या फिर इस तरह ढाक की कंट्रैक्ट के बाद उनको रेगुलराइज नहीं किया करता महकमा, तो उनके पास क्या रेमेडीज़ हैं। और आज जो मैं इसमें तफसील बयान करूँगा वो साइटेशंस का हवाला देते हुए, इसमें लाहौर हाई कोर्ट की साइटेशंस हैं, पेशावर हाई कोर्ट्स की हैं, इस तरह से पीएसटी के फैसला जाते हैं और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के इन पॉइंट्स पे फैसला जाते हैं कि उन मुलाजमीन को किस तरह से महकमा की बदनीति को ज़ाहिर करके या साबित करके जो है उनको रेगुलराइज किया जा सकता है, उनको उनकी मुलाजमत पे मुस्तकिल किया जा सकता है। दोस्तों, ये मेरा आज का टॉपिक है। इससे पहले कि मैं तफसील में जाऊं, नाजरीन मेरी आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि मेरी जो भी नई वीडियो आए वो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। दोस्तों, अब हम चलते हैं असल टॉपिक की तरफ। दोस्तों, सबसे पहले मैं ये साइटेशन का एक हवाला दूंगा जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की साइटेशन है और इसमें इसका जो है ये 2020 PLC CS पेज 1190 है। दोस्तों, इसमें जो तफसील बयान की गई है उसमें ये है कि अगर किसी अदारे में मुलाजमीन लंबे अरसे तक महकमाना ज़िम्मेदारी अदा करते हैं और फिर उस महकमा पर लाजम है और उसकी ज़िम्मेदारी है कि ऐसे मुलाजमीन जो कि कंट्रैक्ट की बेस पे हैं उनको जो है वो कन्फर्म और मुस्तकिल किया जाए बजाय इसके कि नए मुलाजमीन भर्ती किए जाए। दोस्तों, इस साइटेशन का जो मकसद ये है कि ऐसे मुलाजमीन चाहे वो डेली वेजेस पे हैं या फिर अडाक पे हैं या फिर कॉन्ट्रैक्ट पे हैं, तो इसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये हदायत की है कि उन मुलाजमीन को जो है वो मुस्तकिल की करे वो महकमा बजाय इसके कि नए जो है अफराद हैं उसमें या नए मुलाजम जो हैं वो भर्ती की जाए। दोस्तों, ये साइटेशन है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। मैं दोबारा इसका जिक्र करता हूँ, 2020 PLC CS 1190 पेज है। और इसी तरह दोस्तों, जो दूसरी साइटेशन है मेरे पास वो पेशावर हाई कोर्ट का फैसला है कि ढाक और कंट्रैक्ट सर्विस जो है जितनी वो सर्विस की मियाद है उसको पेंशन जब काउंट की जाएगी तो उसमें उस सर्विस की मियाद जो है उसको शामिल किया जाएगा। ये जो इसमें जो साइटेशन है ये 2019 की है, PLC CS पेज 1065 है। यानी अडहाक और कंट्रैक्ट सर्विस जो है उसका जो पीरियड है वो पेंशन को काउंट करते वक्त उसमें शामिल किया जाना ज़रूरी है। दोस्तों, हम तीसरी अब साइटेशन की तरफ चलते हैं और ये है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की ये साइटेशन है। और ऐसे सरकारी और प्राइवेट इंडस्ट्री या कोई मुलाजम जो किसी सरकारी या प्राइवेट इंडस्ट्री में है और मुसलसल 15 साल से वो काम कर रहे हैं और 60 साल की उम्र पर पेंशन का हकदार होता है। यानी ऐसे मुलाजमीन जो किसी सरकारी या प्राइवेट इंडस्ट्री या अदारे में काम कर रहे हैं और 15 साल अगर कोई वर्कर काम करता है तो 60 साल की उम्र पर पेंशन का जो है वो हकदार होता है। इसमें जो साइटेशन है वो ये है 2021 PLC 268 यानी 268 पेज है। पाकिस्तान लेबर लॉ केसेस हैं, PLC पाकिस्तान लेबर लॉ केसेस। इस साइटेशन के तहत इन वर्कर्स को जो है वो पेंशन के हकदार ठहराया गया है। दोस्तों, अब हम चलते हैं सुप्रीम कोर्ट की एक चौथी अथॉरिटी है जो डेली वेजेस के हवाले से है कि ऐसे मुलाजमीन जो डेली वेजेस पर मुलाजम हैं और जब वो मुलाजम जो है वो डेली वेजेस वाला वो मुस्तकिल होता है तो उसकी डेली वेजेस सर्विस भी जो है वो पेंशन में शुमार होगी। यानी ये टोटली डेली वेजेस मुलाजमीन के हवाले से ये साइटेशन है कि जितने डेली वेजेस पर काम करने वाले मुलाजम हैं जब वो मुस्तकिल होता है तो उसकी डेली वेजेस की सर्विस जो है जितनी भी उसकी मियाद है वो पेंशन में काउंट होगी।
یہ سائٹیشن اس کے حوالے سے جو ہے یہ 2021 ہے، PLC CS N 18 پیج ہے، یعنی 18 پیج ہے دوستو۔ مزید جو فردر اگلی سائٹیشن ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی ہے، جس میں جو میں پہلے سائٹیشن بیان کر چکا ہوں کہ کسی لمبے عرصے تک کام کرنے والے اڈہاک ملازمین، پہلے تو سارے ملازمین کا ذکر تھا نا جو پہلی سائٹیشن میں، اس میں یہ ہے یہ صرف اور صرف اڈہاک ملازمین کے حوالے سے ہے کہ ایسے ملازمین جو اڈہاک پہ بھرتی ہوئے اور وہ لمبے عرصے تک اس ادارے میں کام کرتے رہے، اور ان ملازمین کو جب مستقل ہوتے ہیں تو وہ ان کی مستقلی جو ہے لمبے عرصے کی وجہ سے ضروری ہو جاتی ہے اور ان کو نکالا نہیں جا سکتا۔ اس حوالے سے جو سائٹیشن ہے وہ NLR 2004 سروس پیج 12 ہے، یعنی پیج 12 ہے، یعنی ایسے ملازمین جو لمبے عرصے تک اڈہاک کے طور پہ کام کرتے رہے ان کا مستقل کیا جانا ضروری ہے دوستو۔ یہ 6 نمبر کی سائٹیشن ہے FST فیڈرل سروس ٹریبونل، یعنی کہ یہ سائٹیشن ہے یعنی کسی بھی ملازم کو غیر معینہ مدت تک نہ تو اس کو پرویشن پہ رکھا جا سکتا ہے اور نہ ہی اس کو کنٹریکٹ پہ رکھا جا سکتا ہے، یعنی اس سائٹیشن کے حوالے سے یہ FST یعنی فیڈرل سروس ٹریبونل کی سائٹیشن ہے کہ کسی بھی ملازم کو نہ تو لمبے عرصے تک یعنی غیر معینہ مدت تک پرویشن میں رکھا جا سکتا ہے اور نہ ہی کنٹریکٹ پہ رکھا جاتا ہے۔ یہ سائٹیشن جو ہے یہ 2017 ہے، PLC پیج 1 ہے، یعنی 1 ہے دوستو۔ اب جو 7ویں سائٹیشن ہے یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی ہے کہ اس میں جو کہا گیا ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ جب کنٹریکٹ پر بھرتی ہونے والے ملازم کو ریگولر کیا جاتا ہے تو اس کا کنٹریکٹ کا دورانیہ بھی سروس میں سینیارٹی میں پروموشن اور پینشن کے لیے شمار ہوگا۔ یہ سائٹیشن جو ہے یہ 2019 ہے، PLC CS پیج 103 ہے، یعنی سپریم کورٹ آف پاکستان کے اس فیصلے کے مطابق کنٹریکٹ پر بھرتی ہونے والے ملازم کو ریگولر کیا جاتا ہے اور اس کا کنٹریکٹ کا جو دورانیہ ہے یعنی جو کنٹریکٹ کی جتنا پیریڈ ہے اس کو اس کی سینیارٹی میں، اس کی پروموشن میں اور اس کی پینشن کے لیے شمار ہوگا۔ یہ سائٹیشن میں پہلے بتا چکا ہوں، یہ 2019 کی ہے، PLC CS پیج 103 ہے دوستو۔ لاسٹ پہ جو آخری سائٹیشن ہے وہ پشاور ہائی کورٹ کا یہ فیصلہ ہے کہ کنٹریکٹ ملازمین جو ہیں، ایسے ملازمین جو کہ کنٹریکٹ پہ بھرتی ہوئے ہیں اور پھر بعد ازاں وہ کنفرم ہو گئے ہیں، ریگولر ہو گئے ہیں، اور ان کو بھی دوسرے ملازمین کی طرح قانونی تحفظ حق ہوگا، قانونی تحفظ کے حقدار ہوں گے۔ یہ سائٹیشن 2010 PLC CS 266 پیج ہے اس کا، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ ایسے ملازمین جو کنٹریکٹ پر ملازم ہیں اور وہ ریگولرائز ہو گئے ہیں اور ان کو بھی دوسرے ملازمین کی طرح کے جو ہیں وہ اپنا تحفظ حاصل ہیں اور اس کے حقدار ہیں۔ یہ 2010 PLC CS 266 پیج ہے۔ فردر جو لاسٹ پہ ہے وہ یہ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ نے ایک فیصلہ دیا ہے کہ ایسے ملازمین جو متوفی کوٹا میں بھرتی کیے جائیں تو ان کو کنٹریکٹ کی بجائے ریگولر بھرتی کیا جائے، نہ کہ ان کو کنٹریکٹ کی بنیاد پہ بھرتی کیا جائے بلکہ ان کو ریگولر بنیادوں پر بھرتی کیا جانا ضروری ہے دوستو۔ یہ تھا آج کا میرا جو ٹاپک جو میں آپ لوگوں تک پہنچانا چاہ رہا تھا۔ اس میں سروس کے سارے معاملات جو ہیں وہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کی سائٹیشن اور پھر FST کی سائٹیشن کے ساتھ جو ہے وہ الیبوریٹ کیے گئے ہیں اور بیان کیے گئے ہیں، اور اس میں ایسے ملازمین جو ڈیلی ویجز پہ ہیں یا کنٹریکٹ پہ ہیں یا پھر اڈہاک کی بیس پہ کام کر لیں ان کے لیے یہ خاص گائیڈ لائن ہے، اور اگر محکمہ کوئی اس حوالے سے یا جو میں نے یہ سائٹیشن بیان کیے ہیں اس کے مطابق ان کی پروموشن نہیں کرتا، ان کو ریگولرائز نہیں کرتا، یا پھر ان کو پینشن میں ان کا پیریڈ کاؤنٹ نہیں ہوتا، یا پھر اسی طرح سے ان کی سینیئرٹی متاثر ہوتی ہے، تو وہ ان اتھارٹیز یا ان پوائنٹس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہائی کورٹ میں ریٹ پٹیشن وغیرہ دائر کر سکتے ہیں، اور اسی طرح سے اگر کوئی اپیل کا معاملہ ہے تو وہ PST میں یا پھر FST میں اپیل جو ہے وہ دائر کر سکتے ہیں دوستو۔ آج کا یہ میرا ٹاپک اختتام پذیر ہوتا ہے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ، گڈ بائے، سی یو نیکسٹ ٹائم۔